रिज्स यहाँ आए। फिर अल्लाह किसी कूड़ा करकट को पसंद नहीं फरमाता कि इन दरबारों में आए। ब्रदर इस्लाम, अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में फरमा रहा है, अला लानतुल्लाहि अलल कौम ज़ालिमीन, कि अल्लाह जालिमों की कौम पर मुसलसल अपनी लानत भेज रहा है। ब्रदर इस्लाम, अभी तकरीबन 8 बजे के करीब मजलिस पाक का आगाज हो चुका था और प्रोग्राम के मुताबिक मजलिस का आगाज मुझी से किया जाना था, मगर चूंकि सब यहाँ मेहमान ज़ाकिरीन औज़ाम हैं, इसलिए मेज़बान होने के नाते हमने चाहा कि सब पहले अपनी अपनी मर्जी से शहनशाह इमामत व विलायत मौलाए कायनात की बारगाह में हाज़री लगवा कर हजूर को खुश कर लें। और यकीनन उन्होंने ऐसा ही किया, और न जाने ये कितनी मंजूरी वाली जगह है कि जो मैं यहाँ मोजज़ात देखता रहा हूँ और मेरी चश्म तसव्वुर में कौन कौन सी हस्ती यहाँ तशरीफ लाई है, मेरा इंतहाई अदब भरा आप सबको खैराज है, खराज अकीदत है कि आपने इस शब्बे बेदारी में बेदार होकर जिक्र आले रसूल सुनकर ना जाने कितनी हजारों शबे कद्र से ज्यादा सवाब ले लिया। ब्रदर इस्लाम, ये जिक्र आज भी मोजज़ा है और इसका मोजज़ा मेरे मुल्क के बहुत बड़े ज़ाकिर जनाब सैयद ज़ैगम अब्बास ने आपको दिखा दिया। ऐसा गिरिया, और उस गिरिये में जो तड़प मैंने देखी है, मैं अभी तक अपने खता औसान को दुरुस्त नहीं कर पा रहा। इतनी मकबूलियत रखने वाली मजलिस तो वैसे मकबूल होती है, लेकिन ये मजलिस ना जाने क्या मजलिस थी। ये मेरी अक्ल व फिक्र से बाहर है, जिसे बयान नहीं किया जा सकता। लेकिन इन बुलंद आवाजों और चीखों पुकार की आवाजें हम सबके ज़मीरों को दस्तक देकर ये सोचने पर मजबूर कर रही हैं कि 1430 साल गुजर गए, इसके बावजूद ये गिरिया और ये रोने की आवाजें मुर्दा मुसलमानों के ज़मीरों को आवाज दे रही हैं कि मजलूम को पहचानो। मजलूम की पहचान यही असल में इस्लाम है, यही दीन है। और जिन किरदारों पर जुल्म हुआ, उन जुल्म करने वालों को भी उन्होंने कभी बद्दवा नहीं दी। ये कैसा किरदार है? आज सारी दुनिया दहशतगर्दी पर हो रही है, आज सारी दुनिया का मीडिया इस बात पर परेशान है, हालांकि कोई सुपर पावर हो, कि दहशतगर्दी बहुत हो रही है, आतंकवादी बहुत पैदा हो गए हैं, नबवी में मस्जिद सजदे की हालत में पर इस्लाम आतंकवाद किया गया, टेररिज्म किया गया, जिस पर दहशतगर्दी की गई, वो कोई और न था, वो वसी रसूल अलीउन वलीउल्लाह था।
یہ مسلمانوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے، اور میں اس بات کا قائل نہیں ہوں اور نہ میں اس بات کو بلیو کرتا ہوں کہ یہ شیعہ ہے، یہ سنی ہے، یہ دوبندی ہے، یہ بریلوی ہے، یہ چکڑالوی ہے۔ ایک حب علی، ایک بغض علی رکھنے والا۔ یا تو علی کا دشمن ہے یا علی کا دوست ہے۔ علی کا دشمن سنیوں میں بھی پایا جاتا ہے، علی کا دشمن دیوبندیوں میں بھی پایا جاتا ہے، علی کا دشمن بریلویوں میں بھی پایا جاتا ہے، علی کا دشمن شیعوں میں بھی پایا جاتا ہے، علی کا دوست اہل حدیثوں میں بھی پایا جاتا ہے۔ علی سے محبت کرنے والے بریلوی بھی بہت ہیں، علی سے محبت کرنے والے وہابی بھی بہت ہیں، علی سے محبت کرنے والے چکڑالوی بھی بہت ہیں، علی سے عشق کرنے والے ہندو بھی بہت ہیں، عیسائی بھی بہت ہیں، علی سے عشق کرنے والے شیعہ بھی بہت ہیں۔ تو فرقے صرف دو ہوئے، ایک حب علی رکھنے والا، ایک بغض علی رکھنے والا۔ میرے بھائیوں، امام حسین علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد 49 سال 2 ماہ 4 دن ابھی گزرے تھے۔ 49 years 2 months 4 days has passed، کہ اتنا بڑا واقعہ، یعنی 50 سال ابھی پورے نہیں گزرے تھے کہ امام حسین علیہ السلام اپنے 72 ساتھیوں کے ساتھ کربلا کے میدان میں گھیر لیے گئے، اور گھیرنے والے کوئی ہندو نہیں تھے، کوئی سکھ نہیں تھے، کوئی عیسائی نہیں تھے، کوئی زرتش نہیں تھے، کوئی آتش پرست نہیں تھے، مجوسی نہیں تھے، سارے کے سارے مسلمان تھے، سارے کلمہ پڑھنے والے تھے، حاجی تھے، نمازی تھے، فقیہ تھے، مفتی تھے، داڑھیاں تھیں، نمازیں تھیں، یہ سارے مسلمان تھے جو حسین علیہ السلام کو قتل کرنے پر آمادہ تھے۔ یعنی جو 72 ہیں یہ بھی مسلمان ہیں، اور جو 9 لاکھ دہشت گرد ادھر ہیں وہ بھی مسلمان ہیں۔ اب بتائیے کیسے فیصلہ کیا جائے کہ سچا کون ہے، جھوٹا کون ہے؟ آج سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس طریقے سے کھچڑی پک گئی ہے، جیسے دال اور چاول کی آپس میں کھچڑی پک جاتی ہے کہ چاول اور دال علیحدہ علیحدہ کرنا مشکل ہو گئے ہیں، اسی طرح یہ اتنا مشکل ہو گیا ہے کہ اس کو بتانے کے لیے ایک تو بہت علم کی ضرورت ہے، اوپر سے 1400 سال سے جتنی بھی ہسٹری لکھی گئی اور جتنی بھی آج انگلش میڈیم سکولوں میں پڑھائی جا رہی ہے، آج بھی ساری کی ساری بیکن ہاؤس، سٹی سکول، جتنے بھی ہمارے انگلش سکول ہیں، ان سب میں جو اسلامیات، اسلامک سٹڈی، تاریخ اسلام